बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे अंबानी की वेडिंग और बारिश ने, यानी एक तरफ से यार कुदरत का इंतकाम देखें जो कुदरत पाकिस्तान के पीएसएल के साथ कर रही है। इसके ऊपर आज बात करेंगे। चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितनी बहन भाई देख रहे हैं ये आपसे रिक्वेस्ट है। सबसे पहली बात नाज़रीन के पाकिस्तान का पीएसएल, जिसके ऊपर पूरे पीसीबी की नजरें लगी हुई थी कि इस पीएसएल से इतनी हम इन्वेस्ट करेंगे, इतनी हम इन्वेस्ट करके इतनी यानी प्लेयर्स को देंगे, खिलाएंगे पिलाएंगे, उनका प्रोटोकॉल ये सब कुछ करवा के इतनी जो पैसे हैं वो हमें बच जाएंगे, हम सेविंग करेंगे। लेकिन हिंदुस्तान के अंदर एक शादी की तकरीब ने पूरा का पूरा जो प्रोग्राम है पीएसएल के पैसे कमाने का, इसे झंझोड़ के रख दिया है, इसे बर्बाद करके रख दिया है। यानी पाकिस्तानी अभी उस अंबानी की वेडिंग को देखकर, शादी की तकरीबात को देखकर रो रहे थे, यानी चीख रहे थे, चिल्ला रहे थे सोशल मीडिया पर। यार एक तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप अंबानी की शादी से जले नहीं, सड़े नहीं, तनकीद ना करें, बल्कि आप उस शख्स से सीखें और आप ये रिक्वेस्ट करें अंबानी साहब को कि अंबानी साहब आप पूरी दुनिया के अंदर क्या कर रहे हैं, इन्वेस्ट कर रहे हैं, बड़े बड़े खैराती इदारों को खैरात देते हैं, चलाते हैं, तो यही खैरात आप पाकिस्तान के अंदर खर्च कीजिए, पाकिस्तान के अंदर कोई इदारे बनाइए और यहाँ पर भूखे मरने वाले लोग आपको दुआ देंगे, आपके नेबर हैं और वो काम ये करने को तैयार भी हो जाएंगे। लेकिन बदकिस्मती ये कि यहाँ के जो हुक्मरान है वो ये किसी भी सूरत नहीं करने देंगे। वो अवाम को कहेंगे कि ये तो हमारा दुश्मन है, ये तो हमारा दुश्मन है हिंदुस्तान। नहीं, हिंदुस्तान दुश्मन नहीं है। हिंदुस्तान से हमने क्या करना है, अपनी दोस्ती बढ़ानी है। आप देखें कि एक शादी की तकरीब ने सिर्फ और सिर्फ पीएसएल को तबाह किया है। अगर कल को अगेन आपका पीएसएल स्टार्ट हो हिंदुस्तान की, वहां पर अपनी वो जितनी दिन आपकी पीएसएल हो रही हो कोई तकरीबात वगैरह रख ले, तो याद रखिए यही पाकिस्तानी भी आपकी पीएसएल को नहीं देखेंगे। इसी चीज को पाकिस्तानी भी नहीं देखेंगे, उनकी नजरें भी हिंदुस्तान के ऊपर होती है। क्यों? क्योंकि हिंदुस्तान पहले पैसा खर्च करता है, इन्वेस्ट करता है, लगाता है, फिर उसके ऊपर से कमाता है और अपनी मुआशी सूरत हाल को मस्जिद वो क्या करे, स्ट्रांग करे। अच्छा, अब यहां पर एक तरफ से पाकिस्तानी बैठे हुए थे, अंबानी को रो रहे थे कि अंबानी ने हमारा सब कुछ तबाह कर दिया, अंबानी ने हमारा सब कुछ तबाह कर दिया, मिलिया मेट कर दिया, ये कर दिया, वो कर दिया। तो दूसरी जानिब से कुदरत ने बारिश भेज दी। कुदरत ने क्या की कि बारिश भेज दी, और उस बारिश ने क्या किया कि उस बारिश ने नाज़रीन सब कुछ जो था पाकिस्तानियों का वो तबाह कर दिया। यानी बारिश रात इतनी आई और याला भारी हुई कि मैच खेलना मुश्किल हो गया और पब्लिक वहां पर पहुंच ही नहीं सकी। यानी एक तरह से पाकिस्तानियों को अंबानी का गुस्सा था, पाकिस्तानियों को नहीं, पाकिस्तान के उन लोगों को जो हिंदुस्तान और पाकिस्तान को हर वक्त लड़वाते हैं पैसा कमाने के चक्कर में, ये ड्रामेबाजी करने के चक्कर में, उन लोगों के ऊपर जो ना ये क़यामत बनकर टूटी है अंबानी की शादी और ये बारिश। और उस बारिश ने पुरखच्चे उड़ा के रख दिए और नंगा करके रख दिया इनके निज़ाम को, इनके पूरे के पूरे सिस्टम को। तो यार ये चीज़ जो है ना वो नहीं होनी चाहिए, बल्कि आप चीज़ ये सीखें कि अगर हिंदुस्तान हमारा नेबर होकर अपनी एक शादी की तकरीब खड़ी करके वो पाकिस्तान के ज़मीन बोस कर देता है इस पीएसएल को, तो वो नेक्स्ट क्या क्या करेगा। तो इन चीज़ों से क्या करना चाहिए, सीखना चाहिए। और हम भी इसी चीज़ का रोना रोते हैं कि यार हिंदुस्तान एक बहुत बड़ा जो है ना वो इकानमी तौर पर, मुआशी तौर पर बहुत बड़ा जो है वो मुल्क बन चुका है। उसका मुकाबला करना है तो उसके साथ आप दुश्मनी की पींगे नहीं, दोस्ती की पींगे बढ़ाएं, आप उनके साथ हाथ मिलाएं। जब तक आप ये काम नहीं करेंगे उस वक्त तक आप क्या कर सकते हैं, तरक्की नहीं कर सकते। ये आपने अपनी आंखों से ये नज़ारा देखा है, ये सब कुछ देख लिया है आप लोगों ने, और आपको इस चीज़ का एतराफ़ भी करना पड़ेगा। तो हम भी इसी चीज़ का रोना रो रहे हैं कि यार आखिर हिंदुस्तान हमसे आगे क्यों निकल गया, हिंदुस्तान हमसे आगे क्यों बढ़ गया, उसकी रीज़न क्या है, उसकी वजूहात क्या है। उसकी नाज़रीन रीज़न भी यही है, उसकी वजूहात भी यही है
کہ ان لوگوں نے انویسٹ کیا ہے، خرچ کیا ہے اور خرچ کر کے پوری دنیا کو دکھایا ہے، جبکہ ہمارے ہاں ہندوستان کو دشمن ثابت کرتے رہے۔ تو آج دیکھو کہ ہندوستان اگر ایک شادی کی تقریب کھڑی کر کے آپ کو زمین پر گرا سکتا ہے تو وہ مزید کتنی منصوبوں میں آپ کو گرا سکتا ہے۔ ہاں، ایک طریقہ ہے جو ہندوستان آپ کو بھی آسمان تک پہنچا سکتا ہے، کھڑا کر سکتا ہے، آپ کی معاشیت کو کھڑا کر سکتا ہے۔ اس کے لیے ہندوستان سے دشمنی کی بجائے آپ دوستی کا ہاتھ بڑھائیں۔ آپ ان کو بولیں کہ صاحب جی آپ کے پاس سب کچھ ہے، اللہ پاک نے آپ کو عزت دی، اللہ پاک نے آپ کو رسپیکٹ دی ہے، اور اس رسپیکٹ کے نتیجے میں آپ کچھ ہمیں بھی انوائٹ کریں، یعنی ہمیں بھی دیں، ہم آپ سے سیکھنا چاہتے ہیں۔ آپ ان سے سیکھیے، آپ نفرت کی بجائے ان سے سیکھیے۔ جب آپ سیکھیں گے تو اس چیز کا جو صلہ ہے، اس چیز کا جو رزلٹ ہے وہ آپ کو لازمی ملے گا۔ جب تک آپ یہ چیز نہیں کریں گے اس وقت تک آپ آگے نہیں بڑھ سکتے، آپ چاہے جو کچھ بھی کریں۔ کیوں یار ہندوستان نے کیا ہندوستان ایسے ہی راتوں رات جو نا وہ آ گیا؟ کیا امبانی ایسے ہی راتوں رات ہے کہ نہیں؟ اس کے پیچھے ان کی ایک سٹرگل ہے اور ان کا وسیع تجربہ ہے۔ کیا وہ زندگی میں کبھی ناکام نہیں ہوئے تھے؟ نہیں یار، کامیابی ناکامی ایک چیز کا حصہ ہے، یعنی کوئی بھی شخص ہے، کوئی بھی کام کرتا ہے وہ اس میں کامیاب بھی ہوتا ہے، وہ اس میں ناکام بھی ہوتا ہے، اور بہت سے لوگ ہیں جو اپنی ناکامی سے سیکھتے ہیں اور اس سے کیا کرتے ہیں؟ سیکھتے ہیں۔ لیکن آج تک پاکستان کا کرکٹ بورڈ اس چیز سے نہیں سیکھا، یعنی وہ آج بھی گالیاں ہندوستان کو دے رہا ہے، آج بھی وہ بارش پر غم زدہ ہے کہ بارش نے یہ کر دیا یا بارش نے وہ کر دیا۔ میرے پیارے بھائیوں، آپ بارش کو گالیاں دینے کی بجائے، آپ ہندوستان کو گالیاں دینے کی بجائے آپ اپنے خود کے اوپر فوکس کریں کہ ہم نے کہاں کہاں پر مسٹیک کی ہے۔ آج اگر امبانی کی ویڈنگ نے آپ کو شکست دی ہے، آپ کے پی ایس ایل کو تباہ و برباد کیا ہے، تو آپ اس چیز کا بدلہ لینے کا طریقہ کیا ہے کہ آپ اس کے اوپر کوئی حملہ کر دیں؟ نہیں، بلکہ آپ سیکھیں کہ یار اگر امبانی کی ویڈنگ کے اوپر 1 ارب روپیہ آیا ہے خرچہ، تو ہم نے پی ایس ایل کے اوپر نیکسٹ ایئر 2 ارب روپے انویسٹ کرنے ہیں، 4 ارب روپے پھر اس سے کمانے ہیں۔ وہ آپ کا کام ہے منصوبہ بنانا، وہ ہندوستان کا کام نہیں ہے۔ تو ان چیزوں کا ہم رونا روتے ہیں کہ کاش ہمارے لوگوں کو یہ چیز سمجھ آ جائے اور وہ اس طرح سے کریں اور وہ کر کے دکھائیں، لیکن یہاں پر ان لوگوں کو یہ چیز سمجھ آ ہی نہیں رہی، اور یہ بدقسمتی ہم لوگوں کے، اور اسی بدقسمتی نے کیا کیا ہوا ہے کہ ہمیں مارا ہوا ہے، اور ہمارے لوگوں کو بھی یہ چیز سمجھ نہیں آ رہی۔ تو ہم یہی چیز جو ہے نا ان کے اوپر بھی واضح کرنا چاہتے ہیں، ان کو بتانا چاہتے ہیں کہ یار آپ اس طرح سے کریں تو آپ آگے بھی بڑھ سکتے ہیں اور آپ اپنا سب کچھ کما بھی سکتے ہیں۔ جب تک آپ یہ نہیں کریں گے، اب باقی جو کچھ بھی کرتے رہے، آپ آگے نہیں بڑھ سکتے۔ یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔